अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स, आप सब खैर वाफियत से होंगे उम्मीद करती हूँ। और मैं खैर वाफियत से हूँ भी नहीं भी, क्योंकि मेरा जो दिल है ना, ये बहुत ज़्यादा तोड़ते हैं कुछ लोग, लेकिन फिर बदले में मैं भी कुछ बोल देती हूँ। जिसे मैं सबसे ज़्यादा अपना समझती हूँ, उन्हीं को मैं कुछ ना कुछ बोलती ज़रूर हूँ। जिन्हें मैं अपना नहीं समझती हूँ, उनसे मैं कुछ भी नहीं बोलती हूँ, चुप ही रहती हूँ। लेकिन ये बात, जैसे मेरे हस्बैंड हुआ, मेरे बच्चे हुए, उनको पता है, लेकिन उनसे भी कभी न कभी वो भी मुझे नहीं समझते हैं। तो उसी तरह मेरा दोस्त भी मुझे बिल्कुल नहीं समझते हैं, वो भी बिल्कुल एकदम 1 to 1 मेरे साथ फाइट करते हैं। और कभी कभी तो ऐसा बात बोलते हैं कि जो बहुत ही ज़्यादा हर्ट होता है मुझे, क्योंकि मैं उस टाइप की बिल्कुल भी नहीं हूँ जैसे आम जैसे लोग होते हैं। मैं ऐसा नहीं हूँ। अगर मेरे साथ बद से बदतरीन भी करे ना, तब भी मैं उसका बदला लेने वालों में से नहीं हूँ। इससे पहले तो मुझे बहुत मेरे साथ जुल्म हुए हैं, लेकिन फिर भी मैंने कानून का दरवाज़ा तक भी नहीं खटखटाई। खटखटा सकते थे, सब कुछ मेरे हित में थे, लेकिन फिर भी मैं किसी को भी इस दुनिया में मैं बदला नहीं लेना चाहती हूँ। मैं सब चीज़ आखिरत पे छोड़ देती हूँ। तो उसी वजह से मैं बहुत पीछे रह गई हूँ। लेकिन जो लोग फिर सोचते थे ना, ये कुछ नहीं कर पाएगी, फिर उनको दुनिया में ही सज़ा मिली है हर एक को, और आखिरत में तो फिर मैंने छोड़ा ही है। लेकिन मैं जिससे प्यार करती हूँ ना, उससे मैं कभी भी दिल के अंदर से मैं उनके लिए बुरा कभी मैं नहीं सोच सकती हूँ। ना उनको बुरा हो ऐसा मुझे बिल्कुल भी नहीं लगता है कि उनके साथ ऐसा कुछ हो बोल के। मैं हमेशा चाहती हूँ कि नहीं, उनको कुछ ना हो, अलबत्ता वो मुझे ही हो। मैं इस टाइप की सोच रखने वालों में से हूँ। लेकिन मेरी इस सोच का बहुत ज़्यादा नाजायज़ फ़ायदा उठाया जाता है। तो फिर भी मैं सब्र करती हूँ, बहुत सब्र करती हूँ। और इसी तरह से मेरे लाइफ में 2024 एक बहुत बड़ा, मेरे लाइफ में क्या कहूँ, एक बहुत बड़ा साल है। उस साल में मुझे अब तक के लाइफ में मेरा मतलब, मैं बहुत ज़्यादा लोगों से ना, लोग मुझसे फ़ायदा बहुत उठाते हैं या फिर कुछ करते हैं, लेकिन 2024 में मुझे किसी ने स्ट्रॉन्ग भी बनाया कि नहीं, ऐसा नहीं करना, ऐसा नहीं करना बोल के ना, मुझे कुछ सीख भी दी। और मैं खुश रहने लगी बहुत ज़्यादा। और बता नहीं पाऊँगी, लेकिन 2025 जैसे स्टार्ट हुए तो बहुत ज़्यादा हर्ट हुई मैं। आज रात भी तहज्जुद नमाज़ पढ़ के खुदा साहब से ढेर सारी दुआएं मांगी सबके लिए। रोना तो बहुत आता है, आंसू इतना गिर रहे ना, जो लोग आंसू देते हैं ना, उसको अल्लाह नहीं बख्शते। फिर भी मैं नहीं चाहूँगी, क्योंकि मैं जब एक बार किसी को कुछ बोलती भी हूँ ना, सामने वाले का जो बात होता है ना, वो बहुत ज़्यादा दिल तोड़ने वाला होता है। मेरी बात का गौर किया जाए तो इतना कुछ खास नहीं होता है। मैं एक ना, छोटे बच्चे जब स्कूल टाइम में लड़ते हैं ना, वैसे मैं करती हूँ। हाँ, मैंने तुम्हें ये किया, वो किया, वो किया, ये किया, दिल से नहीं। वो भी बाद में शर्मिंदगी भी बहुत महसूस होती है, लेकिन वो तब जब किसी को अपना माना हो, उसको कहते ज़रूर हो, लेकिन वो सामने वाला अब कैसा लेगा, उसका अल्लाह फैसला करेगा।
باقی میں نے سچ میں آج تک اپنی لائف میں کسی سے بھی مجھے کچھ ملا نہیں، ہمیشہ دکھ کے سوا باتوں سے، پیار سے، ہر ایک چیز سے، کیونکہ میں زیادہ کیئر کرتی ہوں تو سامنے والا بگڑ جاتا ہے۔ اسی طرح سے خود ہی سب کے لیے کچھ لاتی ہوں، میرے لیے کوئی کچھ نہیں لاتے، اگر کبھی لائے تو بھی میرے اپنے پیسوں سے۔ لیکن آج دل بہت ٹوٹا ہے، بہت زیادہ، بہت زیادہ، اتنا زیادہ کہ بیان بھی نہیں کر پاؤں گی کہ لوگ کیسے، مطلب ایسے ایسے، اور خاص کر جو میاں بیوی کا جو رشتہ ہوتا ہے نا، وہ تو سب سے اچھا ہونا چاہیے میاں بیوی کا، اور بیوی چاہے جیسے بھی ہو نا، اور بیوی کو بھی شوہر کا نا بستر والا پیار تو مطلب شادی اسی لیے جلدی کرنے کو اسلام کہتے ہیں۔ آج کتنے معاشرے میں بچیاں بگڑ رہے ہیں، لڑکے بگڑ رہے ہیں، کیونکہ جوانی جب ہوتے ہیں تو فزیکلی کسی چیز کی نیڈ بھی ہوتی ہے، پھر وہ حلال راستے سے ہو تو پھر اتنے گناہوں سے بچ جائیں گے۔ تو اسی لیے میاں بیوی کا رشتہ ایک نیڈ بھی ہے، لیکن ساتھ ساتھ اس چیز سے بڑھ کے عزت ہے۔ ایک عورت اپنے شوہر کا عزت اپنے گھر والوں کے طرف اس قدر رکھے کہ وہ اپنے شوہر کو اپنے گھر لے کے جائے تو وہ سارے گھر والے اس کو اتنا عزت دے، اتنا عزت دے کہ مطلب وہ پانی مانگے تو وہ لوگ دودھ پیش کرے، یا پھر اتنا عزت کرے کہ ان کو اس کو کراس کوشچن کرنا یا عجیب باتیں کرنے کی جرت نہ ہو۔ وہ تب ہوگا جب ایک بیوی اپنے شوہر کو، جتنا بھی ان بن میاں بیوی کے درمیان وہ تو ہوگا ہی، میاں بیوی کوئی وہ نہیں ہے کہ یہ پتلا سجایا ہوا، آخر دو انسان ہیں، تکرار بھی ہوں گے، ٹکراؤ بھی ہوں گے، لیکن اس چیز کو اپنے دور کے بیچ میں رکھنا ہے، اور عزت شوہر کو دینا ایک بیوی کا بہت بڑا رول ہے، اور اس بیوی کا مرتبہ اللہ کے سامنے بہت اونچا ہوگا، جو بیوی اپنے شوہر کا سارا، اگر شوہر بگڑا ہوا بھی ہو، اگر اس نے اس کے ساتھ کچھ ایسا برا بھی کیا ہو جو ناقابل برداشت ہو، اس پر بھی اگر ایک بیوی پردہ ڈال کے رکھتا ہو، نہیں بتاتا ہو، جبکہ آج کے زمانے میں تو بات تو بتاتے ہیں اپنے مائکے تک، لیکن وہ نہ بتائے تو پھر سچ میں کیا کہنا۔ لیکن میاں بیوی کا محبت اسی کو کہیں گے جب ایک دوسرے کا عزت رکھیں گے، اور شوہر بیوی کو تب عزت ضرور دیں گے جب اس کا عزت اس کے سسرال میں ہوتا ہو، تو وہ شوہر اس بیوی کو، کچھ بیویوں میں خامیاں بھی ہوں گے، خوبصورتی کو لے کے، جسمانی کو لے کے، کسی بھی چیز کو لے کے مکمل نہیں ہوں گے، تب بھی وہ شوہر اسے پیار کرنا چاہیں گے، کیونکہ اس نے جو اس کا عزت کو رکھا باقاعدہ۔ اب جو عزت نہیں رکھیں گے، مطلب عجیب عجیب واقعہ ہوتے ہیں۔ میاں بیوی بس شوہر کے گھر میں ایک حصے کے طور پہ بیٹھے ہوتے ہیں، کتنے پراپرٹیز میں مجھے کیا ملیں گے یا کیا کریں گے، یہاں پہ کیا ہوگا، تو لالچ کے طور پہ ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں۔ ادروائز عزت سے بڑھ کے کوئی بھی چیز نہیں ہے اس دنیا میں، اور ساتھ ہی ساتھ اولاد کا بھی پیار، عزت ماں باپ کی طرف ہونا چاہیے پہلے۔ ایک دوست ہو، عزت دے رہا ہو، پیار دے رہا ہو، اس کا قدر ہونا چاہیے، ایک دوسرے کو سمجھنا کہ ہاں اس کا غصہ ہے، یہ غصے میں فقط چار دیواری کے اندر مجھے کہتا ہے، باقی کسی کو ڈنڈورا نہیں پیٹے گی، یہ ٹرسٹ جہاں ہونا، وہاں پہ سب کامیابی ہو جاتے ہیں۔ ایک بیوی اپنے شوہر کو بند کمرے میں کچھ بھی بولے، پیٹے مارے پٹکے، لیکن باہر نہیں کہتا ہو، وہ سچ میں شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ اسی طرح سے ایک دوست کو بھی کچھ بھی بولتا ہو غصے میں، آپے میں، جبکہ وہ سامنے والا ہے اس کو پرووک کر رہا ہو، تو اس کو
समझ लेना चाहिए, ना कि उसका दिल तोड़ना चाहिए। बाकी तो मुझे अभी इतना काम में मेहमान से भरे पड़े हैं, लेकिन फिर भी मेरा दिल हर एक के लिए धड़कता है। और डॉक्टर मैसर को भी बहुत याद कर रही हूँ। वो भी मुझे यही बोलती है कि आप मुझे भूल गए हो, ये वो मुझे बहुत बोल, लेकिन ऐसी कुछ बात नहीं है। मैं उसे भी बहुत ज़्यादा याद करती हूँ, हद से ज़्यादा, क्योंकि वो मुझे अच्छा करती है, बहुत प्यार करती है। उसने मुझे जाना है तो मैं उससे कम ही दिनों में, लेकिन उसने मुझे बहुत प्यार दिया, उसके लिए मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। और मेरे दांतों का इतना ख्याल रखा, उसके लिए भी हर वक्त दुआ में आप आते हो। आपके लिए कभी मैं दुआ में आपको नहीं भूल सकती हूँ। दुआ आपके लिए करती रहूँगी, आपको कभी ज़िंदगी में किसी बीमारी से आपको जूझना ना पड़े। आपको हमेशा अल्लाह सेहत दे। सबसे बड़ा दौलत सेहत ही होते हैं। मैं आपके लिए दुआ में याद ज़रूर करती हूँ। खासकर मैं तहज्जुद नमाज के टाइम आपके नाम लेके आपके लिए दुआ करती हूँ, तो आप सोचिए कि आप कितने खुश नसीब हैं। बाकी मैं अभी नहीं आ पा रही हूँ, उसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ, क्योंकि बहुत सारे काम हैं मुझे। हंसती हूँ, मुस्कुराती हूँ, दिल का अंदर का हाल मेरा रब जानता है, मेरा खुदा जानता है, मेरे दिल में कितने गम हैं।